خب این متن درس 9. مینو بیمار شده بود، گلویش درد میکرد و نتوانست به کلاس برود. بعد از ظهر به بیمارستان میلاد رفت. بیمارستان میلاد یکی از جدیدترین بیمارستان‌های تهران است که در جنوب بزرگراه همت قرار دارد. پارک جدید و زیبای گفتگو و برج میلاد یا بلندترین برج ایران که 435 متر ارتفاع دارد نزدیک این بیمارستان واقع است. موقعی که مینو به اتاق منشی رسید چند نفر نشسته بودند. کمی بعد خانم منشی مینو را صدا کرد و او وارد اتاق دکتر شد. دکتر حالش را پرسید و او را معاینه کرد. او تب داشت اما بیماریش شدید نبود. دکتر نسخه‌ای برای مینو نوشت و گفت باید غذای گرم بخورد و استراحت کند تا زود خوب شود. तो इसमें ये जो एक दर्द میکرد ये पास्ट हैबिचुअल टेंस है, ये बाद में हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 11 में हम पढ़ेंगे. तो इसमें कुछ लास्ट तक यानी चैप्टर 16 तक है. चैप्टर 16 तक कुछ जदीद अफ़आल आप पढ़ेंगे तो आप लोग कोशिश करें कि क्लास में हाजिर रहे, एब्सेंट ना हो, चूँकि जदीद स्ट्रक्चर है, न्यू स्ट्रक्चर से आपके लिए. मीनू बीमार शुदे बूत ये माजी बईद का टेंस है, से गुज़श्ता ये दूर कर. मीनू बीमार हुई थी. गलूयश दर्द मिकर्द, उसका गला दुख रहा था. व न तवानिस पे क्लास पे रावत, और क्लास में नहीं जा सकी, और वो क्लास में न जा सकी. बाद ज़ोहर में बीमारिस्तान मीलाद रफ्त, और दोपहर के बाद वो बीमारिस्तान मीलाद गई, यानी मीलाद हॉस्पिटल गई. बीमारिस्तान मीलाद यकी अज जदीद तरीन बीमारिस्तान है तेहरान अस. मीलाद हॉस्पिटल ईरान के जदीद तरीन हॉस्पिटल्स में से एक है कि दर जुनूब बुजुर्गराह हिम्मत करार दारा, जो हिम्मत हाईवे के जुनूब में वाक़ई है. पार्क जदीद व ज़ीबाई गुफ्तगू, जदीद और ख़ूबसूरत पार्क गुफ्तगू व बुर्ज मिलाद, और बुर्ज मिलाद या बुलंदतरीन बुर्ज ईरान या ईरान का सबसे ऊंचा टावर कि 435 मीटर इर्तिफा दार, जो 435 मीटर बुलंद है, नज़दीक इन बीमारिस्तान वाक़ई अन इस हॉस्पिटल के करीब वाक़ई है. मौके की मीनू बे उताक़ मुंशी रसीद. जब मीनू रिसेप्शनिस्ट के कमरे में पहुंची, चंद नफर नशस्ते बूदन, कुछ लोग बैठे हुए थे. कमी बाद थोड़ी देर बाद खानुम मुंशी मीनू रसीदा कर सेक्रेटरी ने या रिसेप्शनिस्ट ने, लेडी रिसेप्शनिस्ट ने मीनू को आवाज़ दी. वो वारिद उताक़ डॉक्टर शुद और वो डॉक्टर के कमरे में दाखिल हुई. डॉक्टर हाल अशरफ पुरसी, डॉक्टर ने उसका हाल पूछा व उरा मुआयने कर, और उसका मुआयना किया. वो तब दाश्त अम्मा बीमारियाँ शदीद नबूद, उसको बुखार था या बुखार रखती थी, उसका बुखार था. अम्मा बीमारियाँ शदीद नबूद, लेकिन उसकी बीमारी शदीद नहीं थी. डॉक्टर नुस्खे बराई मीनू निवेश, डॉक्टर ने एक स्क्रिप्ट मीनू के लिए लिखा व गुफ्त बायल गज़ाई गर्म बुखरत, और कहा कि उसको गर्म खाना खाना चाहिए व इस्तिराहत कुनत और आराम करना चाहिए ताज़ खूब शवा, ताकि जल्दी ठीक हो जाए. तो ये मतन था, मतन दर्स 9, शायद इसको कल हमने पढ़ा था. और अब आप इन अनम्यूट कर सकते हैं और इन सवालात के जवाब दीजिएगा. खब मीनू बीमार शुदे بود, दर क्लास ख्वाबी. दुरुस्त है या गलत? सही या गलत? मीनू बीमार शुदे بود दर क्लास ख्वाबी. दुरुस्त है? गलत है. सही चीज. او به بیمارستان رفت. او به بیمارستان رفت، دانشگاه نرفت. خب او دانشگاه نرفت. خب بعد از ظهر توانست به بیمارستان میلاد برود. درسته؟ بعد از ظهر توانست به بیمارستان میلاد رفت. درسته. خیلی خوب. این بیمارستان در شمال بزرگراه همت قرار دارد. درسته؟ این بیمارستان در شمال بزرگراه همت. درسته. نه درست نیست. این بیمارستان در جنوب. در جنوب به جای شمال در جنوب بزرگراه همت قرار دارد. برج میلاد از همه برج ها بلندتر است. درسته؟ برج میلاد از همه برج ها بلندتر است.
जी बुर्ज मिलाद की از बुलंदतर इमारत हाइये बीमारिस्तान است हाँ हमें ये چی هست؟ برج میلاد از همه برج‌ها بلندتر است. صحیح هست یا غلط؟ गलत است یکی از چرا؟ بلند हाइये اما हमें ये बुलंद हाई نیست هست دیگه، چرا نیست؟ برج میلاد بلندترین برج ایران است یا از همه برج ها بلندتر است؟ یک ही है, ये दोनों का मतलब एक ही है. از همه कर दे तो सबसे ऊंचा या बुलंदतरीन एक ही बात है, दोनों का मतलब. ठीक है, दोनों सुपरलेटिव डिग्री है, दोनों सुपरलेटिव डिग्री है. خب در اتاق منشی فقط مینو و یک بیمار دیگر نشسته بودند. गलत غلط. چند نفر غلط. نشسته، چند مریض نشسته بودند. خب مینو غذای گرم، استراحت و دارو لازم داشت. صحیح صحیح. خب خانم رابعه جواب بدید شما بیمارستان میلاد در کجا واقع است؟ सर मुझे नंबर 4 का पूछना है, पिछले वाले का. बुर्ज मिलाद सबसे बड़ा मीनार नहीं है. नहीं है का मतलब? बुर्ज सर मैं समझ नहीं आया ये वाला पार्ट. देखिए मिलाद टावर तमाम टावर से बुलंद है, ईरान के हवाले से बात हो रही है ना, ये इसी टेक्स्ट के हवाले से. तो ये है या नहीं है, सही है या गलत? सही है. सही है, लिखा यही लिखा हुआ ना, बुलंदतरीन और आज हमें बुलंदतर का मतलब दोनों का एक ही है. ठीक है, ओके. ये लिखा हुआ ना कि बुलंदतरीन बुर्ज ईरान. ठीक है, तो बुलंदतरीन का है या आज हमें बुलंदतर का है, बुजुर्गतरीन का है आज हमें बुजुर्गतर का है, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों सुपरलेटिव डिग्री है. हो चला गया. तो आप अनम्यूट रख लीजिए, म्यूट करके रख दीजिएगा, जब कुछ पूछना हो तो आप पूछ ले. हो महल फार खूब खानम राबिया इसका जवाब दे. बीमारिस्तान मीलाद दर कुजा वाक़ است? बीमारिस्तान मिलाद दर जनूब बुजुर्गराय हिम्मत करार दारद. हेलो खानम मारिया, वाक़ महल फार की गुफ्तगू कुजास्त? महल्ले पार्क नजदीक बीमारिस्तान मिलाद वाक़न. हाँ, महल फार की गुफ्तगू नजदीक बीमारिस्तान मीलाद अस्त, नजदीक बीमारिस्तान मीलाद अस्त, ये कह सकते हैं आप. ठीक है, खानम समाना अगर आपको आवाज आ रही है आप अगले सवाल का जवाब दे. चरा मीनू बे बीमारिस्तान रफ्त? खब ये बात आप बता दें. مینو بیمار شده بود گلویش درد میکند. خب میکرد، گلویش درد میکرد. خب مینو مریض شده بود، مینو بیمار بود. नेक्स्ट आगा ये बात आप बता दें. समाना एजाज आप दो जगह से जो है ना साइन इन है. जी सर. ओके. او کی به بیمارستان رفت؟ عباد او کی به بیمارستان رفت؟ بعد از ظهر بیمارستان رفت. بعد از ظهر به بیمارستان رفت. خب آقای ضیا عباس आप बता दें कि قبل از دیدن دکتر کجا نشست؟ قبل از دیدن دکتر کجا نشست؟ در اتاق منشی. در اتاق منشی نشست. خیلی خوب. خانم رابعه लास्ट वन, دکتر به مینو چی گفت؟ دکتر حالش را پرسید. حالش را پرسید. نه دیگه چی گفت؟
چیکار کنه؟ چی گفت؟ چیکار کنه؟ बीमारिश रा शदीद नबूद ना, डॉक्टर ने उससे मीनू से क्या कहा कि इस्तिराहत कुने डॉक्टर बराए मीनू गज़ाए गज़ाए गरम बखोर्द व इस्तिराहत कुनत बखोरत गज़ाए गरम बखोरत व इस्तिराहत कुनत, ये उससे कहा था. ठीक है. خب اگر بیمار شوید چیکار میکنید؟ خب آقای خانم ماریا، اگر بیمار میشوید چیکار میکنید شما؟ استراحت میکنید، دکتر میروید یا دانشگاه میروید، چیکار میکنید؟ دکتر میروم خیلی خوب. و استراحت و استراحت میکنید. آقای عباد شما چیکار میکنید؟ مریض شدید چیکار میکنید؟ دکتر میرم، استراحت میکنم و غذای نرم میخورم و خب بس فقط این میکنم. خیلی خوب. معمولا مردم چطور بیماریز میشوند؟ خانم سمانه بتائیں که مردم چرا مریض میشن؟ معمولا چطور مریض میشن؟ کدوم بیماری معمولا رایج شایع هست؟ امروز فقط کرونا. کرونا یعنی مردم بیشتر این روزها به خاطر کرونا مریض میشن، ویروس کرونا مریض میشن. یعنی شایع ترین بیماری تب هست دیگه. شایع ترین بیماری، सबसे ज्यादा फैलने वाली या افکت करने वाली بیماری تب میشه. مردم تب میگیرن. خب برای تب مردم معمولا بیمارستان میروند یا نمیروند؟ बुखार के लिए लोग हॉस्पिटल जाते हैं؟ معمولا نه، اما امروز روند. این روزها میروند. आजकल जाते हैं. این روزها میروند که شاید کرونا شاید کرونا نباشه، شاید کرونا نه हो. خب آقای ضیا عباس شما بفهمید که آیا برای معالجه بیماری خوردن دارو لازمی است یا ضروری هست؟ خوردن داروها در بیماری لازم نیست. فقط اگر کسی غذاهای گرم بخوری و استراحت میکنی، خورد یا استراحت کند، این کافی است. این کافی است. خیلی خوب. خانم رابعه شما آخرین بار کی بیمارستان رفتید؟ خانم رابعه آخرین بار کی بیمارستان رفتید شما؟ आप सबसे लास्ट टाइम कब हॉस्पिटल गई थी बताएं? मन आखिरी बार आखिरीन नून के साथ आखिरीन सर पिछला महीना क्या बोलेंगे? आखिरीन बार माह गुज़श्ते रफ्ते बूदम आप कह सकते हैं मैं पिछले महीने गई थी. रफ्ते बूदम कदम बीमारिस्तान रफ्तीद شما؟ कदम बीमारिस्तान रफ्तीद हॉस्पिटल कदम हॉस्पिटल बीमारिस्तान हॉस्पिटल नजदीकी खाना मन یک بیمارستان بود. ها بیمارستان بود یا الان هم هست؟ بود تموم شد اون بیمارستان الان نیست؟ نه بیمارستان واقع است. خیلی خوب اونجا رفتید. خیلی خوب. خانم ماریا شما آخرین بار کی رفتید؟
آخرین بار ماه اکتبر رفتم. ماه اکتبر رفتید. خب شما چرا رفتید؟ چرا بیمارستان؟ من بیمار شدم. بیمار بودم. شده بودم. بیمار بودم. شده بودم. میں بیمار हुई थी. ठीक है. من بیمار شده بودم بیمارستان. کدام بیمارستان رفتید؟ نزدیک خانه من یک خب بیمارستان نزدیک خانه واقع من رفت. یک بیمارستان نزدیک خانه من. به بیمارستان نزدیک خانه من رفتم. خب بیماری شما چه بود؟ سر वो आवाज नहीं आ रही. हेलो, सबको नहीं आ रही है? आपको नहीं आ रही है? आपकी आ रही है सर. हेलो, सर आ रही है आवाज. आ रही है ना? तो फिर मारिया आप देख लीजिएगा क्यों नहीं आ रही है. तो मारिया بفرمایید که شما مثلا چرا بیماری شما چی بود؟ आपकी बीमारी क्या थी? आ गई आवाज आ गई. خب सर वो बीमारी شما چی بود؟ ये अब क्या कहेंगे इसको सर, नल का पानी पीने की वजह से इन्फेक्शन हो गया था. خب بگید हेलो, دیگه नल का पानी को क्या कहते हैं? पता नहीं सर, नल को क्या कहते हैं? शीर आब. शीर आब. नल. आब शीर. आब मामूली. हम किसको शीर आप नहीं कहेंगे. आब मामूली یعنی آب شیر آب رو خوردم. آب معمولی رو خوردم. مریض شدم. جی. و به خاطر این بیمارستان رفتید. خب بعد دکتر چه گفت؟ डॉक्टर ने डॉक्टर गुफ्त गुफ्तीद نه گفت. دکتر گفت. गुफ्त सर उबालने को क्या बोलते हैं? جوشوندن. جوشاندن. جوشاندن. उबालना या जूश दादन. जूशांदन. जूशांदन उबालना. हम कहते हैं ना जोशंदा पियो. जोशंदा ये वही सिफत है. जूश से जूशंदे. उबला हुआ. इसका मतलब यही है. जी. डॉक्टर गुफ्त आबे जुशंदे खुरीद. जूशांदे ये तो वो है जूशांदे. आबे जूशांदे बुखोरी या आबे تصفیه شده. purified water. آب تصفیه شده بخورید. خب دکتر به شما دارو داد. دارو هم داد. सर ड्रिप को क्या बोलते हैं? دریپ. یادم رفت که دریپ چی میگفتن که یادم رفت که دریپ چی میگفتن. جی. دریپ میشه فعلا मेरे जहन में नहीं है. जी. बस ड्रिप लगाई थी फिर सर उन्होंने. خب دریپ زده. خب دیگه چیکار کرد؟ जी और क्या किया था؟ बस. خیلی خوب. خانم چیز سمانا شما آخرین بار کی مریض شدید؟ خانم سمانا من کی 2 ماه گذشته بیمار شده بودم ماه و گذشته؟ 2 ماه پیش. بیمارستان 2 ماه پیش. من 2 ماه پیش بیمار شدم. بیمار شده بودم و بیمارستان نزدیک خانه رفته بودم و فقط تب داشت. معمولی تب داشت. تب داشتم. تب داشتم. دکتر چیکار کرد؟ دارو میدهد
دارو داد دارو داد و خب فقط دارو داد نسخه گفت که باید غذای نرم بخورم، باید غذای نرم بخورم یا اگر مستقیم اگر میگه دارو بخورید، غذای نرم بخورید. خب چند روز طول کشید بیماری شما؟ فقط 3 بیماری روز. شما چند روز طول کشید؟ कितने दिन आप बीमार रहे؟ چند روز مریض بودید؟ فقط 3 روز. بله؟ فقط 3 روز. 3 روز. بله. خب شما 3 روز مریض بودید، درسته؟ بله. خب بعد چیکار کردید؟ استراحت کردید و خوب شدید؟ بله من خوب شدم و دانشگاه رفتند. خیلی خوب. خب آقای عباد شما آخرین بار کی بیمار شدید؟ من آخرین بار 3 ماه قبل اکسیدنت کردم. اکسیدنت یعنی چی؟ تصادف کردم. تصادف کردم من 3 ماه پیش تصادف کردم و بیمارستان خب 3 ماه پیش رفتم. تصادف کردم. کدوم بیمارستان رفتید؟ شما خودتون رفتید کسی شما رو برد اونجا؟ یکی بیمارستان قریب از خانه من، آنجا رفتم. نزدیک خانه من، بیمارستان نزدیک خانه من آنجا رفتم. تو چیکار کرد؟ دکتر پट्टी को क्या कहते हैं सर? بله पट्टी बांधना. خب بگید دیگه. دکتر कमी दारू دکتر مرا कमी दारू आवाज आ रही है دکتر आपकी؟ مرا कमी दारू زخم را تمیز کرد و با آب شست و बांध बस्त. आवाज तो आपकी आ नहीं रही है जी. उसके ऊपर बैंड लगाया, ठीक है, उसके ऊपर बांध बस्त. خب بعد چیکار کرد؟ بعد از آمپول نزد. चंद गोलियों को क्या कहते हैं सर? टैबलेट्स कोर्स कहते हैं, कोर्स या कैप्सूल? कप्सुल چند کپسول داد. چند کپسول داد. خب انتیبیوتیک بود یا عادی بوده؟ همون معمولاً بود. عادی بود. خیلی خوب. الان نوبت کیه؟ آقای ضیا شما هست؟ بله. خب آقای ضیا شما آخرین بار کی مریض شدید؟ من قبل از 2 سال مریض بودم. 2 سال پیش مریض شدم. 2 سال پیش مریض شده بودم. من قبل از 2 سال مریض شده بودم. خب چرا؟ چه بیماری شما چه بود؟ کبد من خوب کار نمی کردم. مشکل قلبی داشتید؟ مشکل کبد لیور کبد کبد مشکل کبد داشتید، بیماری کبدی داشتید. خیلی خوب. چرا شما کبد شما چرب شده بود؟ چرب نمی جاندیس داشتم. جاندیس. شما مثلا مثل که یرقان داشتید. یرقان. خب یرقان داشتید. خب یرقان یه بیماری هست که دیگه همه درگیرش میشه، خود اشکالی نداره. خب بعد چیکار کردید؟ بیمارستان رفتید، معالجه کردید، معاینه کردید، خب آزمایش کردید.
بیمارستان رفته بودم. رفتم. بیمارستان رفته بودم. خیلی خوب. کدام بیمارستان رفتیم؟ داو مدیکل بیمارستان داو مدیکل بیمارستان के داو رفت. بیمارستان नजदीक داو. दानिशगाह कराची वाक़ است. بیمارستان داو واقع بیمارستان داو رفتم. خیلی خوب. بعد الان خوب شدید شما؟ بله بعد از یک ماه خوب شده بودم. خوب شدم. خوب شدم. پس इन तमरीन रो अंजाम दारी माँ ये आप लिखे, कोशिश करें एक मतन आप अपनी किसी बीमारी के हवाले से लिखें और उस बीमारी में आपने क्या किया, कौन से डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने कौन सी दवाई दी और डॉक्टर ने क्या नसीहत की, इसके बारे में एक पैराग्राफ आप लोग लिखें और लिख के मुझे भेज दीजिएगा, ठीक है। स्पोकन पर्शियन में दारुखाने मिशे दारुखूने, दंदान मिशे दंदून, दहान मिशे दहन, दहान मिशे अलिफ बिदून अलिफ, दहुन न मिशे। आपको बताया गया था कि नून से पहले अगर अलिफ आए तो वाव में तब्दील हो जाता है, लेकिन यहाँ पे दहून न मिहिम 100% नहीं हो जाते, 98% 99% अलिफ को नून में तब्दील कर देते, लेकिन हमेशा नहीं। दहान मिशे दहन, दस्त मिशे दस, मुआयने मिशे मुआयने के बजाय मुआयने, मुआयने, मौके ऐन के बगैर हम कह सकते हैं। इसी तरह से सरम, सरत, सरश, सरमान, सरतान, सरशान है, लेकिन स्पोकन पर्शियन में सरम तो ठीक है, लेकिन सरत के बजाय सरत, सरश, सरमून, सरतून, सरशून पढ़ा या बोला जाता है। इसी तरह से पा जहाँ पे कनेक्टिंग ये आ जाती है, वॉवेल के बाद जो कनेक्टिंग ये की जरूरत है, उसको भी स्पोकन पर्शियन में हम नहीं बोलते, ठीक है। पायम, फरदायम, गलूयम, गुफ्तगू यम, इसके बजाय फाम, फरदाम, गलूम, गुफ्तगूम। देखिए स्पोकन में फिर वही दोबारा उसी हालत पे आ गए कि जहां पे ये हमने कनेक्टिंग ये का इजाफा किया था, लेकिन वो कनेक्टिंग ये पर्शियन स्पोकन पर्शियन में हम इस्तेमाल नहीं करते। तो फाम दार्त मिकुने, गलूम दार्त मिकुने, गलूयम दार्त मिकुने, गुफ्तगूम रो मुतवज्जी शुदीद हो। तो ये कन्वर्सेशन देख लीजिएगा। मीनू सलाम खानम मुंशी, मन मीनू हस्तम। سلام خانم، خدا بد ندهد، بفرمایید بنشینید، وقتی که نوبتتان شد صدایم میکنم، जब तुम्हारी बारी हो जाएगी तुम्हें बुलाऊंगी। حالا नौबत شماست، بفرمایید تو یعنی بفرمایید داخل. مینو سلام آقای دکتر، حالم خیلی بد است. دکتر میگه که بفرمایید کجایتان درد میکند، چی خورده اید؟ مینو از همه بیشتر گلویم درد میکند، از دیشب چیزی نخورده ام. دکتر لطفاً دهانتان را باز کنید تا گلویتان را ببینم. تب هم دارید اما چیز مهمی نیست. اشکالی نداره، تب هم دارید ولی چیز مهمی نیست. برایتان نسخه می نویسم. برایتان نسخه پرسکریپشن. دارو را بخورید، 3 روز کلاس نروید، استراحت کنید، خوب میشوید. مینو خیلی متشکرم آقای دکتر، خدا حافظ. خیلی متشکرم، खुदा हाफिज। तो ये कन्वर्सेशन कुछ हद तक तो हमने अभी कर ली है, तो ये कन्वर्सेशन है, इसको आप ज़हन नशीन कर लीजिएगा। अभी हम अगले चैप्टर की तरफ पढ़ते हैं। दरसे दह वोकैबुलरी पहले पढ़ लेते हैं। इमामज़ादे सालेह। इमामज़ादे ईरान में बहुत सारे मज़ारात ऐसे हैं कि जिनके बारे में कहा जाता है कि वो किसी न किसी इमाम की औलाद में से है, उनको इमामज़ादे कहा जाता है। लोग ज़ियारतों के लिए वहाँ पे जाते हैं, अपनी नज़र नियाज लेके वहाँ पे चले जाते हैं और दुआ दुरूद के लिए या अपनी इबादत के लिए वहाँ पे चले जाते हैं, तो ऐसी जगहों को इमामज़ादा कहा जाता है, ठीक है। तो इमामज़ादे सालेह दर तजरीश, इमामज़ादे सालेह दर तजरीश। अब 1 मिनट होल्ड कीजिएगा।
आरज़ू विश, तमन्ना, आरज़ू। इमाम, इमाम एक तो इमाम जमात है, नमाज है। इसके अलावा अहले तशरीह के यहाँ 12 इमाम होते हैं, जो हज़रत अली से शुरू होकर इमाम मेहदी पे ख़त्म होता है। जो अहले तशरीह है वो तो जानते हैं, बाकी भी जानते होंगे। इमामज़ादे, यानी जो इमाम का बेटा या इमाम की बेटी को हम इमामज़ादे कहा जाता है, ठीक है, इसर इमाम। बी, ये पसवंद है विदाउट के लिए, किसी चीज़ को लेस करने के लिए। बी मज़े, मज़े के बगैर। इमामज़ादा अबू जाफ़र, तो ये भी एक इमामज़ादा है, उनका मज़ार है। बी नमक, नमक के बगैर। बी मज़े, मज़े के बगैर। पुख्तन, पुख्तन सिता के हाल है पज। थोर्श, खट्टा। हत्ता, इवन, यहाँ तक। दुआ करदन, दुआ करना। ज़ियारत, ज़ियारत हम उर्दू में भी कहते हैं ज़ियारत, ज़ियारत करदन, ज़ियारत करना। शिखर, शुगर। तरफ, उसकी जमा है अतराफ, साइड, तरफ, एक तरफ, दो तरफ। हम उर्दू में भी यही कहते हैं। इद्दे, गुरोह, ये गुरुह अस मर्दुम, कुछ लोग। मानदन, रहना, ठहरना। मान सिता के हाल है। मज़े, लिज्जत। नज़र, जिसे हम किसी चीज का खाना वगैरह दिया जाता है नजर के तौर पे। नजर करदन, नजर करना। नमाज खानदन, नमाज पढ़ना। नमक, साल्ट। इनमें तो बहुत सारे अल्फाज तो आपको पता है। तो कुछ इमामजादों के मकबरे हैं, ये तो बहुत ही मशहूर है, इमामजादा सालिह जो तजरीश में है, ठीक है। और इसके अलावा ये इमामजादा अबू जाफ़र है, ये इमामजादा अब्दुल्लाह, ये इमामजादा कासिम, ये इमामजादा मोहम्मद महरूक, ये इमामजादा हिलाल इब्न अली। तो ये मुख्तलिफ वो है इमामजादे हैं कि जो ईरान के मुख्तलिफ मकामात पर है, और लोग यहाँ पे ज़ियारतों के लिए जाते हैं और अपने नियाज वगैरह, अपने नज़र वगैरह लेके जाते हैं, और वहाँ पे जाके अपनी विश पूरी करने के लिए दुआ करते हैं। रात को वहाँ पे बैठ के इबादतें भी करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। तो ये सूरत हाल है। अगली क्लास में, अभी तो खैर आज नहीं, आज की क्लास का वक्त ख़त्म हुआ जा रहा है, तो अगली क्लास में हम हाल जारी के बारे में पढ़ लेंगे। इसको कहते हैं प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस। हाल इखबारी आपने पढ़ लिया था, वो मैं आपको रिवाइज कर लेता हूँ। हाल इखबारी कैसे बनाते थे हम? हाल इखबारी बनाने का तरीका क्या था? मी लगाते थे, मी के बाद सिता के हाल, और सिता के हाल के बाद शिनास से लगाते थे। ये हाल सादे या हाल इखबारी हम कैसे कहते हैं? सिंपल प्रेजेंट टेंस है ये। सिंपल प्रेजेंट टेंस के बाद आप देख सकते हैं कि एक और टेंस है हाल जारी। ये इसी से बनाते हैं, हाल सादे से ही बनाते हैं हम, हाल सादे से बनाते हैं। तो ये इंशाल्लाह हम अगली क्लास में हम हाल जारी को पढ़ लेंगे। तब तक आप इसको अच्छी तरह से अब तक का जो दर्स है उसको पढ़ लीजिएगा, जो आपको एक्सरसाइज करने के लिए दिया था वो भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो हाल सादे बनाने का, जैसे मी रो वम, मी रवम, मैं जाता हूं। लेकिन हाल जारी बनाने का तरीका ये है कि आप एक दार के साथ भी बनाते हैं, दार, फिर उसके बाद दोबारा शिनासा, ठीक है, फिर उसके बाद मी, फिर उसके बाद दोबारा सिता के हाले, फिर असली, फिर उसके बाद शिनासे। ये हाल जारी का बनाने का तरीका है। जैसे मन मीरवम के बजाय दारम मीरवम, मैं जाता हूं, इसका तर्जुमा हो जाता है मैं जाता हूं, मैं जाता हूं, और इसका तर्जुमा क्या हो जाता है? मैं जा रहा हूं। ये प्रोग्रेसिव है। तो इंशाल्लाह इसके बारे में हम कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए इंशाल्लाह अगर आप लोग के ज़हन में कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं, नहीं तो क्लास को हम यहीं पे एंड करते हैं।